अल्हम्दुलिल्लाह जो कि सहाबा किराम से ही शुरू हो गई थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद बहुत बड़े मुफस्सिर थे। उन्होंने ये चीज़ें बताई हैं कि यहाँ पे ये चीज़ जो थी ऐसे हुई, फिर ऐसे वाक़या हुआ, फिर उसके बाद ये अगली आयत आ जाती है। तो ये दरमियान की जो डिटेल्स है, ये कुरान का हुस्न है कि कुरान इतनी ज़्यादा तफ़सील नहीं करता। तो वो तफ़सील जो है फिर मुफस्सिरीन ने कुरान और हदीस की रूह में ही अल्हम्दुलिल्लाह की हुई है हमारी आसानी के लिए। तो बाकी जहाँ तक मेरी बात है तो मैं अपने पास से आप लोगों को कुछ भी नहीं बताती। मेरा अपना ना ही इतनी अक्ल है, ना ही इतना शऊर है कि मैं अपने पास से आपको कुछ बताऊँ। ये सब ये सब मुफस्सिरीन की बताई हुई चीज़ें हैं जो मैं सिर्फ कन्वर्ट कर देती हूँ, सॉरी नकल कर देती हूँ आपकी तरफ, कि आप लोग जो हैं इसको आसान लफ्जों में समझ सके। मैं आपकी तरफ सिर्फ पार्सल करती हूँ, समझे। और अपने पास से ना ही कुछ मैं समझती हूँ कि मेरा इतना शऊर और अक्ल है, ना ही कोई इतनी जुर्रत कर सकता है कि अपने पास से बताए। ठीक है, तो ये तफसीरों के अंदर से ही चीजें ली गई हैं। जो आपको कहा जाता है कि यहाँ से ये इबारत हज़फ थी, यहाँ पे ये लिखा जाता है, यहाँ पे ये बोला जाएगा, ये सारी चीजें। तो यहाँ पे भी हमें वाकया की समझ आ रही है कि उन्होंने सारी गुफ्तगू की, फिर उनको पता चला कि अब्बा जो है उनकी नज़र ख़त्म हो चुकी है। तो ये एक मोजज़ा था हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ का, कि उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से, यानी नबी जो हैं वो अल्लाह के हुक्म से ही सब कुछ करते हैं। अल्लाह ताला ने उनके दिल में ये डाला कि अपनी कमीज भेजो, और जब वो उसकी खुशबू लेंगे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, तो उससे उनकी बसारत जो है वापस लौट आएगी। तो इसी तरह उन्होंने फिर अपना कुर्ता भेजा। वातूनी भी अहलिकुम अजमईन कहा कि फिर अपने सारे घर वालों को, अपनी पूरी फैमिली को लेकर मेरे पास आ जाना। यहाँ पे मैं आपको शायद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाते हुए सुना चुकी हूँ कि हदीस मुबारका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यूसुफ का कुर्ता और मूसा की लाठी भी अजीब ही चीज़ें थीं। यानी मूसा की लाठी से भी तरह तरह के काम हुए। कभी वो सांप बन जाती, कभी पत्थर पे मारते तो उसमें से चश्मे फूट पड़ते, कभी समंदर पे मारते तो उसमें खुश्क रास्ते बन जाते। तो इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है, इनका कुर्ता जो था ये अजीब चीज़ था, कि कुर्ते ने ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाकदामनी की गवाही दी। और यहाँ पे देखिए कुर्ता ही जो है वो जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों से लगेगा तो उनकी नज़र जो है वो लौट आएगी। सुभान अल्लाह। वलम्मा फसलतिल ईरु क़ाल अबूहुम इन्नी लअजिदु रिहा यूसुफ लौला अन तुफन्निदुन। अब यहाँ से जैसे ही काफिला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज लेकर रवाना हुआ मिस्र से, तो वहाँ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को किनान के अंदर सैकड़ों मील दूर उसकी खुशबू जो है, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू पहुंच गई। सुभान अल्लाह। और ये सब भी ये नबी के इख्तियार में नहीं था। अगर नबी के इख्तियार में होता तो वो इतने अरसे से रो रो के अपनी नज़र को ख़त्म ना कर देते, बल्कि वो फौरन जो है पहुंच के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिल लेते, जेल से ही उनको निकलवा लेते। लेकिन वो नहीं जानते थे। जब अल्लाह ने चाहा ज़ाहिर करना तो तब ज़ाहिर हुए। तो अब अल्लाह ताला ने चाहा था ज़ाहिर करना उनको, तो अल्लाह ताला ने ज़ाहिर किया, और मिस्र से किनआन तक उनकी कमीज़ की खुशबू पहुंचा दी उन तक। तो कहने लगे कि मुझे यूसुफ की कुर्ते की खुशबू आ रही है, अगर तुम लोग मुझ ये ना कहो कि ये सठिया गया है, बूढ़ा दीवाना हो गया है यूसुफ की याद में। मतलब तुम ताना मुझे दोगे, लेकिन हकीकत में मुझे खुशबू आ रही है। कालू तल्लाहि इन्नका लफी ज़लालिकल कदीम। तो पोतों ने कहा कि तू अपनी पुरानी भूल में है, यानी हमारे चचा को हर वक्त याद करता रहता है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। क्योंकि बेटे तो सारे जो थे वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए हुए थे ना मिस्र में, तो पीछे पोते ही थे। उन्होंने ये कहा फलम्मा अन जाअल बशीर अलकाहु अला वजही। पूरा फिर जब खुशखबरी देने वाला पहुंच गया, और उसने आते ही जो है कमीज उनके चेहरे पे डाली, तो उनकी बिनाई सुभान अल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से लौट आई। क़ाल अलम अकुल लकुम इन्नी अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। तो हज़रत याकूब ने फरमाया कि मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि मुझे अल्लाह की तरफ से वो बातें मालूम हैं जो तुम नहीं जानते। क़ालू या अबा नस्तगफिर लना ज़ुनूबना इन्ना कुन्ना ख़ातिईन। पहले हज़रत यूसुफ से माफ़ी मांगी, फिर यहाँ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से, अब्बा से भी कहा
کہ آپ بھی ہمارے لیے ہمارے گناہ کی معافی مانگیں کیونکہ ہم خطا کار تھے۔ سبحان اللہ، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا کیونکہ یہ شرمندہ ہوئے تھے اپنے گناہ پر۔ قال سوف استغفر لکم ربی، فرمایا کہ میں تمہارے لیے اپنے رب سے معافی مانگوں گا، انہ هو الغفور الرحیم، کیونکہ وہ بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ سبحان اللہ، ابا بھی پیغمبر تھے، انہوں نے بھی کمال ظرف کا مظاہرہ کیا۔ سبحان اللہ۔ اور فلما دخلوا علی یوسف آوى الیہ ابویہ وقال ادخلوا مصر ان شاء اللہ آمینین، پھر جب وہ یوسف کے پاس داخل ہوئے، اور ایسا ہوا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام ظاہر ہے کہ عزیز مصر تھے، تو مصر میں یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ ہمارے جو عزیز ہیں ان کی فیملی آنے والی ہے اب وہاں سے، کیونکہ ساری ساری تاریخ عوام کو پتہ تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی، اور وہ جانتے تھے کہ ان کا خاندان یہاں پہ نہیں رہتا اور گم ہو چکا ہے۔ تو پھر ایک جشن کا سما تھا وہاں پہ جب پتہ چلا نا عزیز مصر، اور پھر بااخلاق بھی اتنے تھے، عوام کے دلوں پہ راج کرتے تھے، تو جو کوئی ایسا انسان ہوتا ہے نا اس کی خوشی بھی سب کو خوش کرتی ہے، تو ساری عوام خوش تھی کہ آج ہمارے جو عزیز مصر ہیں ان کی کے والدین اور بھائی جو ہیں واپس آنے والے ہیں، ان کو ملنے والے ہیں۔ تو ایک جشن کا سما تھا، اور آپ قافلہ لے کر ایک مصر سے باہر استقبال کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام جو تھے وہ آئے ہوئے تھے، تو الگ الگ وہاں پہ خیمے انہوں نے لگائے ہوئے، حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے شاہی خیمہ لگا ہوا، اور وہاں پہ استقبال کے لیے بیٹھے تھے۔ تو جب وہ پہنچے، فلما دخلوا علی یوسف، یوسف کے پاس داخل ہوئے، آوا الیہ ابویہ، حضرت یوسف نے اپنے والدین کو اپنے پاس اپنے شاہی خیمے میں جگہ دی، وقال ادخلوا مصر ان شاء اللہ آمینین، اور کہا کہ مصر میں انشاءاللہ امن کے ساتھ تم لوگ داخل ہو جاؤ، نڈر ہو کے داخل ہو۔ ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا، اور اپنے والدین کو تخت پر بٹھایا، اور وہ سارے کے سارے کچھ مفسرین تو یہ فرماتے ہیں کہ بھائی اور والدین سجدے میں گئے، اور کچھ فرماتے ہیں کہ سارے کی ساری عوام جو تھی وہ سجدے میں چلی گئی تھی، اور یہ تعظیمی سجدہ تھا، عبادت کا سجدہ نہیں تھا، اور سب سجدے میں چلے گئے۔ وقال یا ابتی ھذا تأویل رؤیای من قبل، حضرت یوسف نے فرمایا کہ اے میرے ابا، یہ میرے بچپن کے خواب کی تعبیر ہے، قد جعلها ربی حقا، میرے رب نے اس خواب کو سچا کر دیا، وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن، اور احسانات ہی ذکر کیے، کوئی غم ذکر نہیں کیا ابا کے سامنے کہ میں ایسے مجھے جو ہے در بدر ہونا پڑا اور مجھے جیل جانا پڑا، بلکہ اللہ کے احسان ذکر کیے۔ سبحان اللہ، اور فرمایا کہ مجھ پر میرے رب نے احسان کیا جب اس نے مجھے جیل سے نکلوا دیا۔ وجاء بکم من البدو، اور یہ بہت بڑا احسان ہے کہ تم سب کو